बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन पहले आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत पर बात करेंगे और सवाल उठाएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी क्यों ये कहने पर मजबूर हुए कि इलेक्शन का इल्तवा एक शख्स की खातिर किया गया है। नून लीग का इलेक्शन के इल्तवा में क्या किरदार है। पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने की शिकायत क्यों है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम निगरान हुकूमत की कारकर्दगी और इलेक्शन पर बात करेंगे, जबकि प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा सादिया स्टेक, जिसमें हम सेहूनी रियासत इजराइल के जंगी जराइम में अमरीका के किरदार पर बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से की तरफ आते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ सऊदी अरब से दुबई पहुंच चुके हैं, जहां से उनकी अगली मंजिल पाकिस्तान होगी। कल सुबह मियां नवाज शरीफ दुबई से इस्लामाबाद के लिए रवाना होंगे। इस्लामाबाद मुख्तसर क़याम के बाद मियां साहब लाहौर जाएंगे, जहां मीनार पाकिस्तान जलसागाह से पार्टी के सियासी लाहे अमल का ऐलान करेंगे। पाकिस्तान आमद से कबल मियां साहब की तमाम कानूनी उलझनें वक्ती तौर पर टल चुकी हैं। गुज़श्ता रोज साबिक वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिलीफ देते हुए अल अजीजिया और एवनफील्ड रेफरेंस में 24 अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मंजूर करते हुए गिरफ्तार न करने का हुक्म दिया, जबकि तोशाखाना केस में एहतसाब अदालत ने भी रिलीफ देते हुए वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिए। यूं मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी की राह में हायल तमाम कानूनी रुकावटें टल चुकी हैं। मियां नवाज शरीफ बासानी पाकिस्तान पहुंच जाएंगे और लाहौर से सियासी लाहे अमल दे सकेंगे। दूसरी तरफ साबिक इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुस्लिम लीग नून के साथ सर्द जंग शिद्दत इख्तियार करती हुई नजर आ रही है। 18 अक्टूबर को सानहा कारसाज की बरसी के मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुलकर वाज़े मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए मुस्लिम लीग नून को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पाकिस्तान की जमहूरियत, आइन और इलेक्शन को एक शख्स की वापसी के लिए रोका गया। सिलेक्शन की सियासत ने जमहूरियत का जनाजा निकाल दिया है। कुछ भी हो जाए, इलेक्शन कराना होंगे। बार बार इलेक्शन का इल्तवा वोट को इज्जत नहीं, वोट की बेइज्जती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मजीद कहना था कि पाकिस्तान को नई क़यादत की ज़रूरत है, ऐसी क़यादत जो माजी में फंसी ना हो। हमें ना 90 की दहाई का पाकिस्तान चाहिए, ना 2017 का पाकिस्तान चाहिए, हमें आज का पाकिस्तान चाहिए। इससे कबल बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर लेवल प्लेइंग फील्ड की राह में रुकावट का गिला भी करते रहे हैं। अलबत्ता मियां नवाज शरीफ की वापसी की तस्दीक के बाद सियासी महाजराई भी पहले की निस्बत यकसर बदल चुकी है। बिलावल भुट्टो जरदारी ढके छुपे अल्फाज में लेवल प्लेइंग फील्ड का तस्करा करते रहे हैं। अलबत्ता गुज़श्ता हफ्ते साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तरफ से मुतल्लिका हल्कों से राब्ता और लेवल प्लेइंग फील्ड के मुतालबे की खबरें भी गर्दिश में रहीं। साबिक सदर की जानिब से मुस्लिम लीग नून के साथ विफाक और पंजाब में तरजीही सलूक का जिक्र किया गया, जबकि पंजाब के निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी को मुस्लिम लीग नून की बी टीम करार दिया। पीपल्स पार्टी के दीगर सीनियर कायदीन का अगर तस्करा किया जाए तो गुज़श्ता माह पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर खुर्शीद शाह ने भी लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हुए कहा था कि निगरान हुकूमत नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, इसीलिए इन्हीं से हम शिकायत करेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम सवाल उठाएंगे कि क्यों बुनियादों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि जमहूरियत, आइन और इलेक्शन को एक शख्स की वापसी के लिए रोका गया। क्या पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के कायद की वापसी से खौफ में मुब्तला है? क्या मियां नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के अहल भी हो जाएंगे? इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब। बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा, क्या ये निगरान हुकूमत वाकई अभी तक बी टीम है, ना सिर्फ पंजाब की, ये जो मौजूदा विफाक की निगरान काबीना है या हुकूमत है, आपको लग रहा है ये भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से नून लीग को सपोर्ट कर रहे हैं? देखो शादिया, हम बड़े क्लियर है पीपल्स पार्टी इलेक्शन के सिलसिले में और पार्लियामेंट के सिलसिले में बहुत बड़ी क्लियर है। हम हमेशा ये कहते हैं कि मुल्क पे जमहूरियत होनी चाहिए और फेयर एंड फ्री इलेक्शन होनी चाहिए। हमने मोहतरमा की शहादत के वक्त भी ये नहीं कहा था, ये कोई प्लान्स नहीं किए थे या आउटसाइड या बैकडोर पॉलिसी अख्तियार नहीं की थी कि हमें सीट्स दी जाए और हालात और वक्त का फायदा उठाए। और उस वक्त ये भी बहुत बड़े अच्छे चांसेस थे कि हम कोई ऐसी बात जरूर करे जिसकी बात एस्टेब्लिश मानने के लिए बिल्कुल तैयार थी।
मगर हमने वो नहीं किया। हम फेयर एंड फ्री इम्पार्शियल इलेक्शन की तरफ गए और जो पोजीशन हमारी आई वो आपके सामने है। आज भी चलो देर की बार ने आते आते मियां साहब आ रहे हैं जी, पहले ही दिन मैंने कहा था कि वेलकम, ठीक खुशी है। होगी। मगर ये भी उसके साथ मैंने कहा था कि ऐसा महसूस न हो कि किसी शख्स की वजह से ये सारे हालात बनते जा रहे हैं। अब मियां साहब आ रहे हैं, तासुर ये है कि इलेक्शन जो पोस्टपोन हुए हैं, पीछे हुए हैं, वो किसी शख्स की वजह से हुए हैं, मियां साहब की वजह से हुए हैं। मियां साहब को राजी करने के पीछे हुए हैं कि आप पाकिस्तान आएंगे, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। हम आपको बेहतरीन जो एफर्ट्स होंगे उसमें आपको सही रास्ता देंगे, खुला हुआ रास्ता देंगे, उलझनों में नहीं डालेंगे। आपको कैसे तो ये जो उनकी एक केस में वारंट गिरफ्तारी का मुअत्तल होना और फिर हिफाजती जमानत मिल जाना, ये उसी सिलसिले की कड़ी आप देख रहे हैं? जी, क्या ऐसे तो पहले कभी नहीं हुआ है। आप आए और ये सारी चीजें एकदम खुलती जाए दरवाजे खुलते जाए रेड कार्पेट रिसेप्शन में, ये अच्छा मैसेज नहीं है। मैं डेमोक्रेटिक कहता हूँ, मुस्लिम लीग के साथ हमारा बहुत अच्छा ताल्लुक रहा है जी। हम पार्लियामेंट में साथ भी रहे हैं, अपोजिशन में साथ रहे, हुकूमत में भी हमने उनकी मदद की, उनके साथ रहे हैं। बहुत बड़े हालात में फंसे हुए थे, हमने उनको अकेला नहीं छोड़ा, उन्होंने कभी छोड़ा है हमने उनको। इन हालात में भी हमने कभी इनको धक्का नहीं दिया है, पकड़ा है, खींचा है, मजबूत किया है। और हम आज भी उसी बात पे तय है कि फेयर चलो देर आए दुरुस्त आए। अब इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दें, कम से कम नया साल कल आ जाए तो कल की तारीख में इलेक्शन कमीशन, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के ऊपर क्वेश्चन मार्क जरूर गया है। इलेक्शन कमीशन को जो अपना इंडिपेंडेंट रोल अदा करना चाहिए वो इलेक्शन कमीशन अपना इंडिपेंडेंट रोल अदा नहीं कर रही जो करना चाहिए। अब इलेक्शन कमीशन ताबे है, किसी के ताबे है, कौन उनको इतनी मजबूर हैसियत में लेके आ रहा है, ये तो सब जानते हैं कि क्या होने वाला है, क्या होगा। मगर ये तासुर नहीं होना चाहिए कि ये इलेक्शन प्लान्ड इलेक्शन थी। बहुत बड़ा तकलीफ हालात से गुजरना। तो अभी तक आप कह रहे हैं कि जो चीज़ें चल रही हैं उसमें यही परसेप्शन बन रहा है कि ऑलरेडी हर चीज़ प्लान्ड है, किस तरीके से किसने कब आना है, किसको हुकूमत मिलेगी, कौन वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठेगा। आप कह रहे हैं कि सब कुछ प्लान पहले से बना लिया गया है। हाँ, ये मुल्क के लिए इस हालात में जब हम गुजर रहे, आप देखें कि आज इजराइल जो जुल्म कर रहा है मज़लूम फलस्तीनियों के ऊपर, पाकिस्तान का जो रोल होना चाहिए जो कभी हुआ है आज से 30-40 साल पहले जो हुआ था इजिप्ट की इलेक्शन जंग में, पाकिस्तान का रोल ओआईसी को बड़ा एक्टिव करना, ओआईसी के थ्रू प्रेशराइज करना, अपना किरदार प्रैक्टिकली निभाना, वो देखेंगे इस वक्त मुसलमानों के ऊपर बहुत कड़वा वक्त आ रहा है। और इस वक्त आपको ईरान और तुर्की बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं, मगर पाकिस्तान का जो हमेशा ओआईसी की तरफ बोल रहा है वो बड़ा धीमा और मजलूमियत का रोल रहा है। अच्छा, वो नजर आता है। बिल्कुल ठीक है। तो आप कह रहे हैं तवज्जो कुछ और चीज़ों पे ज़्यादा रही। मुझे बताइए शाह साहब, एक यही अच्छा चलें इसी चीज़ को सही मानते हुए, दुरुस्त तस्लीम करते हुए कि फिर यही मामला जो आप कहते हैं तय हो जाते हैं, तो फिर पीपल्स पार्टी के क्यों ना हो सके। लास्ट वीक मेरे शो में कायरा साहब मौजूद थे और कायरा साहब ने कहा कि जी जरदारी साहब की कुछ मुतल्लिका इदारों में या कुछ इंपॉर्टेंट क्वार्टर्स में कुछ मुलाकातें भी हुई हैं, तो वो कोई नतीजा नहीं निकल सका फिर उन मुलाकातों का? जी, सच्ची बात है, ये मुझे नहीं है कायरा साहब को होगा। अच्छा, मुझे इस चीज में कोई ठीक है। तो आपको लगता है कि अगर पीपल्स पार्टी के मामलात बन जाते तो फिर ये गिलाना होता, फिर वो दूसरी तरह से पीएमएलएन जो है वो यही बात कर रही होती जो आप कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी ऐसे हालात पे बिलीव नहीं करती। ठीक, कि हम बैकडोर से आए, आपने हमारी पॉलिटिक्स को अगर 55 साल में आप वापस चली जाए और आपने जब से सियासत को समझना शुरू किया है, पाकिस्तान की सियासत बड़ी तकलीफदा सियासत रही है और उसको समझने के लिए
आदमी को दिल थाम के बैठना पड़ता है। तो आप अगर देखें 55 साल की तारीख में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिल्कुल क्लियर इंस्टेंस रहा है कि हमें डेमोक्रेसी और फेयर एंड फ्री पोजीशन में मिलनी चाहिए पाकिस्तान को, और अपने इक़्तिदार के लिए कभी भी हमने कॉम्प्रोमाइज नहीं किए हैं। यहाँ तक हमारी जानें चली गई हैं, हमने कोड़े खाए, तकलीफें बर्दाश्त की, इसलिए नहीं किया है कि हम चाहते हैं कि स्टेबल गवर्नमेंट होनी चाहिए। ठीक है, पाकिस्तान में स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आती। इसका रीजन ये है कि ये हम लोग कमिट करके आ जाते हैं, हम लोग अपनी कमिटमेंट किसी और के साथ करते हैं, किस सूरत पे करते हैं, कैसी सूरत पे करते हैं, और सूरत पे करते हैं। इस वजह से जो कुछ जमहूरियत में होना चाहिए वो नहीं हो रहा। बट शाह साहब ये बताइए, ये ठीक है पीपल्स पार्टी ने उस वक्त की पीडीएम हुकूमत का, नून लीग का साथ दिया, उनके वज़ीर आज़म बने शहबाज शरीफ साहब, आपने साथ दिया। उससे पहले ज़रा चले जाइए तो पीटीआई के चेयरमैन जो हैं साबिक़ वज़ीर आज़म, वो नहीं निकल सकते थे, या तहरीक अदम एतमाद कभी मंजूर ही नहीं हो पाती अगर पीपल्स पार्टी साथ ना देती। तो अगर पीपल्स पार्टी ने हर जगह पे इतना सपोर्ट किया, देन व्हाट वेंट रॉन्ग? देखिए, आप इसमें हमारी पॉलिटिक्स को देखें, जो गलत चीज है उसको हम अपने भाइयों की साथ रहते हुए भी गलत कहने के लिए बिल्कुल वाज़ेह है कि ये गलत हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। जब हमारा असूल, हमारी सियासत जमहूरियत के ऊपर है और पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के ऊपर है, तो अनफेयर सिस्टम इन चीज़ों में नहीं होना चाहिए। तो उस पर चाहे कोई भी हो, बिला शक हम साथ रहे। साथ हम इसलिए रहे हैं कि भाई हम मिलके एक ऐसी हुकूमत बनाए जिससे लोगों को रिलीफ मिले, पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ मिले, न कि पाकिस्तान के अवाम को फिर नए प्रॉब्लम पे हम डालें। जब भी फेयर एंड फ्री इलेक्शन हुआ है, पाकिस्तान स्टेबल होने की कोशिश करता है। ठीक, तो अब अगर आज ये हो जाएगा, कल हम इमरान के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे कि वो बैकडोर से आया है, एस्टेब्लिशमेंट लेके आई है, आज इनके ऊपर इल्जाम लग जाएगा कि एक बंदे की वजह से इलेक्शन पोस्टपोन हो रहा है, उसको ये फैसिलिटी दी जा रही है, उसको आईन और कानून को बाला तक रख के उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है, ये इल्जाम इनके ऊपर आएंगे। फिर इस इलेक्शन का फायदा क्या? अभी जो हालात हैं, ऐसे में आप वाकई मियां नवाज शरीफ को चौथी बार मुल्क का वजीर आजम बनता देख रहे हैं? बहुत मुश्किल है। अच्छा, सियासत क्या चीज है, बहुत बड़ी जालिम चीज है सियासत। अवाम क्या फैसला करते हैं? अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन होता है तो बड़े सख्त हालात होंगे और सख्त इलेक्शन होंगी। अगर सिलेक्शन के तरीके से हो रही है तो फिर कोई बात नहीं। ओके, और ये जो कानूनी मामलात हैं, ये भी आप कह रहे हैं कि फिर कोई रुकावट नहीं होंगे अगर वाकई में ये फैसला हो गया है। चलें, एक तरफ जो विफाक में काबीना बैठी है, निगरान काबीना, उसमें एक लिहाज से ये एक एक्सक्यूज़ आ जाता है या जवाज़ आ जाता है, दलील आ जाती है कि जनाब वो लोग बैठे हुए चंद एक जो नवाज शरीफ साहब के साथ, शहबाज शरीफ साहब के साथ काम करते रहें ब्यूरोक्रेसी में या जो भी है। बट मोहसिन नकवी साहब के बारे में तो जरदारी साहब खुद बहुत अच्छा बोल चुके हैं, उनको अपना बेटा डिक्लेयर कर चुके हैं, बार बार कहते रहे हैं कि जी बिल्कुल मेरे अपने बच्चों की तरह ये हैं। तो वहाँ पे क्या मसला हुआ मोहसिन नकवी साहब के और इनके दरमियान? फिर इतनी दूरियाँ कैसे आईं? अब मैं तो इसमें नहीं पढ़ना चाहता मोहसिन नकवी के मसले पे, जो भी मैंने पहले भी कहा है। अब मसला वफाक की हुकूमत का होता है बेसिकली, उनका रोल क्या है? उनमें 7% जो है बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के, वो एस्टेब्लिशमेंट को भी चलाते हैं, पार्लियामेंट को भी कैबिनेट को भी चलाते हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के लोग उनके हुकूमत में बैठे हैं। हम लोग नहीं गए, जरूर हमें कहा गया होगा कि जी आप भी बताएं कुछ। हम लोग चाहते तो हमारे ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क पड़ जाता कि पीपल्स पार्टी फिर हुकूमत के अंदर रह के इलेक्शन लड़ रही। ठीक, तो होना तो अब ये चाहिए आइंदा कि जो हुकूमत इक़्तिदार में बैठी है, आइन में तब्दील करके उनको ही मौका दे। उनसे बेहतर है कि वो इलेक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे, बेहतर इलेक्शन करवाएं। हो सकता है ये बेहतर हो सकता है यही कि आप केयरटेकर बना के उनसे ऐसे गलत काम करवाएं, ऐसा मजबूर करे, इस तरीके से करवाएं कि काम भी टूट जाए, लाठी भी बच जाए और इलेक्शन में धांधली भी हो और हम पे इल्जाम भी ना हो। अब तो मीडिया का दौर है, कोई बात छुपती नहीं है, आधे सेकंड के अंदर आउट हो जाती है। जी, कौन किन से मिलता है,
کیا بات کرتے ہیں, کیا پلان ہو رہا ہے, تبصرے ہو رہے ہیں, آپ کے تبصرے ہوتے ہوں گے, جب آپ آپس میں بیٹھتے ہوں گے, آپ بھی آپس میں تبصرہ کرتے ہوں گے تو بھائی یہ ہو کیا رہا ہے, کس طریقے سے ہو رہا ہے, کیا یہ اس میں ہر چیز کیسے ٹھیک. لاسٹلی شاہ صاحب یہ بتائیے, ابھی تو obviously الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک تاریخ کا اعلان نہیں کیا الیکشن کے لیے, لیکن یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ جی جنوری کے آخری ہفتے میں کرا دیں گے. بالفرض اس میں کوئی تاخیر ہوتی ہے, ڈیلے آتا ہے, تو پیپلز پارٹی کیا کرے گی, آپ کی اسٹریٹجی آگے کیا ہوگی؟ دیکھیں, اس میں مولانا صاحب نے تو کہا ہے کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے. مولانا صاحب نے ایک بات کی ہے, میں اس کی بات کو سیکنڈ کر رہا ہوں کہ دیکھیں سیاستدانوں کو مل بیٹھ کے پاکستان کو بچانا ہے, اقتدار نہیں دینا. اقتدار حکومت لینا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, وہاں میں بیٹھ کے حکومت دی جا سکتی ہے, مگر ہم سارے سیاستدانوں کو سر جوڑ کے پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ معیشت کا ہے جی, اور پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کی جو پرابلمس ہیں ان کو ریزالو کرنے کا ہے, اور ریزالو ہو سکتے ہیں ہم سب بیٹھے سچی نیت کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو ہو سکتے ہیں, مگر اب اس قسم کی باتوں سے کوئی چاہتا یہ ہے کہ سیاستدان ایک دوسرے سے دور رہے, ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے, یہ اس سے نفع نہیں چلے گا. ہمیں سب کو مل کے ایک جگہ پہ بیٹھ کے سر جوڑ کے خدا کے واسطے اقتدار کے واسطے ملک کو داؤ پہ نہ لگائے. ٹھیک ہے, رائٹ. سید خورشید احمد شاہ صاحب, تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو اس. بریک ہیئر, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. 14 اگست 2023 کو سینیٹر انوار الحق کاکڑ نے پاکستان کے 8ویں نگران وزیر اعظم کا حلف اٹھایا, جبکہ 17 اگست کو ان کی نگران کابینہ نے حلف لیا. آج انوار الحق کاکڑ کی نگران حکومت کو حلف اٹھائے 2 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے. آئین کے مطابق نگران حکومت کے قیام کا واحد مقصد انتخابات کے انعقاد میں الیکشن کمیشن کو معاونت فراہم کرنا ہے, مگر گزشتہ 2 ماہ کے عرصے کے دوران الیکشن کمیشن انتخابات کی کوئی حتمی تاریخ دینے میں ناکام رہا ہے. ستمبر کے تیسرے ہفتے میں الیکشن کمیشن کی طرف سے حتمی تاریخ کا اعلان تو نہیں کیا گیا, البتہ جنوری کے آخری ہفتے میں انتخابات کرانے کا اعلان کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے 4 صوبوں کے چیف سیکریٹریز کو انتخابات کی تیاریاں شروع کرنے کے احکامات جاری کیے تھے. گزشتہ 2 ماہ کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے الیکشن کمیشن کو حتمی تاریخ کا اعلان نہ کرنے کی وجہ سے خوب تنقید کا نشانہ بنایا گیا. البتہ آج سے 2 روز قبل سانحہ کارساز کی برسی کے موقع پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے مسلم لیگ نون کے قائد کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان کی جمہوریت, آئین اور الیکشن کمیشن کو ایک شخص کی واپسی کے لیے روکا گیا. دوسری جانب نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ٹی وی انٹرویو دیتے ہوئے انتخابات میں کسی طرح کی تاخیر کے امکانات کو رد کرتے ہوئے کہا کہ کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے, انتخابات وقت پر ہوں گے, اپنے وقت پر انتخابات کا اعلان بھی ہو جائے گا اور انعقاد بھی ہو جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کی تنقید پر رد عمل دیتے ہوئے نگران وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ الیکشن سے قبل عوامی توجہ حاصل کرنے کے لیے جماعتیں اسی طرح کا تاثر دیتی ہیں. ایک اور اہم ڈیولپمنٹ میں الیکشن کے 90 روز میں کرانے کی درخواستوں کو 23 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا. بینچ میں دیگر ججوں میں جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس امین الدین خان شامل ہوں گے. 90 روز میں انتخابات کرانے کے لیے سپریم کورٹ بار اور پی ٹی آئی نے درخواستیں دائر کی ہیں. اس سے قبل عدالت نے مذاکرات سے مسئلہ حل کرنے کی ہدایت کی تھی. پروگرام کے اس حصے میں الیکشن کے انعقاد میں نگران حکومت کے کردار پر بات کریں گے, اٹھائیں گے کہ سیاسی جماعتیں کیوں الیکشن کمیشن کے کردار پر نکتہ چینی کر رہی ہیں, کیا الیکشن کا التوا ایک فرد واحد کے لیے ہی ہے, لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کی شکایت کیوں کی جا رہی ہے, اور الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کا کیا کردار ہوگا. پروگرام کے اس حصے میں اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی صاحب. بہت شکریہ منسٹر صاحب, پروگرام میں آپ نے جوائن کیا. یہ فرمائیے, کیا الیکشن میں ابھی بھی کوئی تاخیر ہے؟ میری معلومات کے مطابق نہیں, کوئی تاخیر نہیں ہے. اچھا. اور میرے خیال میں الیکشن کمیشن اپنے مشن میں ابھی تک کامیاب ہے. انہوں نے ایک نظام الاوقات دیا ہے. 27 ستمبر کو انہوں نے ایک عبوری حلقہ بندیوں کی فہرست جاری کی تھی,
انہوں نے اس عمل کو تیز کرتے ہوئے 30 نومبر کی ایک کٹ آف تاریخ بھی دے دی تھی. اس اثنا میں وہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات بھی کر چکے ہیں اور اس سلسلے کو آگے بھی بڑھا رہے ہیں. ایک ضابطہ اخلاق جو ہے میڈیا کے نقطہ نگاہ سے وہ جاری کر چکے ہیں. تو میرے خیال میں الیکشن کمیشن تو اپنا کام بالکل کر رہی ہے اور ٹھیک طریقے سے کر رہی ہے. لیکن ان کی طرف سے ایک دن کی وہ ڈیٹ کا اناؤنس نہ ہونا پیپلز پارٹی کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے بہت ابہام پیدا کر رہا ہے کہ کیوں تاخیر کیوں ہے. ایک تاریخ دے دیں. میرے خیال میں انہوں نے ہفتے کا تو بتا دیا ہے کہ جنوری کا آخری ہفتہ کہہ رہے ہیں. تو جنوری کا ہفتہ جو ہے وہ 7 دن پر مشتمل ہوتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ایک دن بتا دینا، پیر ہے، منگل ہے، بدھ ہے، میرا نہیں خیال ہے کہ انہوں نے اس دن کے حوالے سے کوئی ٹاسک کرنا ہے یا ہفتہ یہ ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ جو تاریخ ہے وہ دینے سے پہلے اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ وہ الیکشن ایکٹ 2017 جو ان تمام جماعتوں نے مل کر بنایا تھا اس میں انہوں نے لکھ دیا تھا کہ 54 دن تمام سیاسی جماعتوں کو ملیں گے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے کہ یہ 54 دن یا تقریباً 2 ماہ جب ان کو ملیں گے اس سے پہلے ان کو تاریخ بھی مل جائے گی. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ ہے. اور یہ کہ جی کچھ جماعتوں کو شکایت ہے کہ جی وہ الیکشن میں تاخیر ہو رہی ہے، کچھ جماعتیں تو کچھ اس کے مختلف بھی بات کر رہی ہیں. ایک جماعت نے کہا کہ جی وہ جنوری میں کیسے ہوں گے، وہاں تو بہت ٹھنڈ ہوتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اشارہ یہ ہے کہ آپ آگے لے جائیں. کرتے ہیں. تو مختلف آوازیں ہیں، یہ آوازیں جمہوریت میں ہوتی ہیں. لیکن یہ جو بلاول بھٹو زرداری نے اسپیسیفکلی یہ کہا کہ ایک شخص کے لیے ہر چیز کو روکا گیا، جمہوریت کو، آئین کو، الیکشن کمیشن کو، یہ تاثر کیوں انہوں نے لیا ہے؟ میرے خیال میں ہم وہ ایک شخص کی بجائے ہم پہلیاں نہ بجھوائیں. نواز میرے شریف خیال میں نواز شریف کی بات کریں جو لندن سے تشریف لا رہے ہیں. کل ان کی پاکستان میں آمد ہے. تو یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں اپنی ضروریات کے مطابق کبھی وہ شیر و شکر بھی ہو جاتے ہیں، کبھی وہ ایک دوسرے کے گریبان بھی پکڑتی ہیں. یہ سیاست کا حصہ ہے. نواز شریف صاحب جب لندن میں تھے تو اسی کے ساتھ انہوں نے اتحاد بھی کیا، ان کے ساتھ مل کر تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں ایک حکومت بھی گرائی، مل کے احتجاجی کمپین بھی کی. ماضی میں بھی وہ ایک دوسرے کے خلاف تمام یہی جماعتیں بہت سخت بیانات بھی دیتی رہی ہیں. پھر جب ضرورت پڑتی ہے تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملا کر جو ہے وہ بہن بھائی یا بھائی بھائی بھی بن جاتے ہیں. اس دفعہ وجہ کیا بنی ہے؟ آپ کو کچھ سمجھ میں آیا کہ obviously ابھی پی ڈی ایم میں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، حکومت کر رہے تھے، 16 ماہ ساتھ رہے. ایک جملے میں جواب تو ہے کہ وجوہات سیاسی ہیں، لیکن اس کا سیاسی تجزیہ کرنا یہ آپ کا کام ہے یا سیاسی تجزیہ کاروں کا کام ہے. کام تو آپ کا بھی ہے لیکن آپ بریک لے رہے ہیں. میں نے وہ ریٹائر کر دیا ہے کوئی بات نہیں تجزیہ کار کو. الیکشن obviously کچھ دنوں بعد آپ انشاءاللہ یہیں پہ ہوں گے واپس ہمارے ساتھ. میرا جو تجزیہ ہے اس سے کسی کو فائدہ ہوگا، کسی کو نقصان ہوگا، کسی کے حق میں جائے گا، کسی کے خلاف جائے گا. جس کے حق میں جائے گا وہ خوش ہوں گے، جن کے حق میں نہیں جائے گا وہ کہیں گے دیکھیں جی یہ جو نگران ہیں یہ تو غیر جانبدار نہیں ہے، انہوں نے تو ایسی بات کی جو ہمارے خلاف جاتی ہے. کچھ تو لوگ کہیں گے. تو اس لیے بہتر یہ ہے. مجھے بتائیے، آپ کو پہلے محسن نقوی صاحب کے حوالے سے یاد ہوگا بیان کہ جی زرداری صاحب ان کو اپنا بیٹا کہتے تھے، پھر وہ بیٹے سے دوری ہو گئی، کہا کہ جی یہ پنجاب کی جو حکومت ہے، نگران حکومت، یہ مسلم لیگ نون کی بی ٹیم ہے. اب وہ پنجاب کی حد تک محدود نہیں ہے وہ بات، اب آپ کی یہاں کی سینٹر کی نگران کیبنٹ کے بارے میں بھی یہی ہو رہے ہیں کہ جناب اس میں آدھے سے زیادہ لوگ تو پی ایم ایل این کے. خورشید شاہ صاحب نے ابھی ریسنٹلی اسٹیٹمنٹ دیا ہے. آپ لوگوں کو تنقید کے حق سے محروم نہ کریں. اچھا کرتے رہیں. اس ملک میں جمہوریت ہے، اس میں جو اظہار رائے کی آزادی ہے، وہ یہ نہ کہیں تو کیا کہیں، کچھ نہ کچھ تو کہنے کی اجازت ملنی چاہیے. نون لیگ کے لوگ جمہوریت جو ہے قبرستان نہیں ہے. قبرستان میں خاموشی ہوتی ہے، جمہوریت میں خاموشی نہیں ہوتی. میرے خیال میں یہ تنقید جو ہے وہ بیجا ہے. میری نظر میں
मुस्लिम लीग नून के कोई रहनुमा हमारी काबीना में नहीं है। अच्छा, कोई भी नहीं है? कोई भी नहीं। और पंजाब वाला जो एक तासुर बी टीम कह रहे हैं, किसकी बी टीम? नून लीग की। मुस्लिम नकवी तो कभी भी मुस्लिम लीग नून में नहीं रहे। हाँ, मैं वही तो कह रही हूँ कि जरदारी साहब एक टाइम पे उनको अपना बेटा कहते थे, लेकिन अब पीपल्स पार्टी की जो उनसे दूरी है वो साफ नजर आ रही है। देखें, लोग बेटे भी बन जाते हैं, लोग आंख भी हो जाते हैं, लोग जो है जरदारी साहब ने नकवी साहब को आंख किया? नहीं, मैंने कोई ये नहीं कहा, ये आपका तज्जिया है, मैंने खुदा ना खास्ता ऐसी कोई बात नहीं की। मैं तो एक उमूमी बात कर रहा हूँ कि जो अपने सगे बच्चे होते हैं उनसे भी नाराज़गी हो जाती है, तो जो मुंह बोले हैं उनसे नाराज़गी क्यों नहीं हो सकती। लेकिन मैंने अभी तक जरदारी साहब से वज़ीर आला पंजाब के हवाले से कोई ऐसी मनफी बात नहीं सुनी। अगर आपने सुनी हो तो मुझे बता दें। ठीक है, नहीं जरदारी साहब ने तो नहीं, लेकिन पीपल्स पार्टी के बाकी लोग जो हैं वो तो बरमला आके टीवी पे आके ये बात कर रहे हैं। मेरे ख्याल में बेहतर होगा कि नकवी साहब खुद इसका जवाब दें। ठीक है। अच्छा, ये जनवरी के लास्ट वीक आपने कहा कि भाई एक डेट है वो भी आ जाएगी, जनवरी का अगला हफ्ता हो गया। अब ये जो मामला है सुप्रीम कोर्ट ने जो टेकअप कर लिया है 23 अक्टूबर को 90 रोज़ वाला, उसका क्या होगा अगर 90 रोज़ का कोई ऑर्डर आ जाता है? देखिए, मैं न माहिर कानून हूँ, न मैं जज हूँ, न मैं ज्यूरी हूँ। तज्जिया चले करते हैं। तज्जिया आप करेंगी, तज्जिया माहिरीन कानून करेंगे। हम एक ज़िम्मेदार आइनी कानूनी हुकूमत के नाते से जो आइन और कानून कहता है अगर वही करेंगे। वहाँ से ऑर्डर आ जाता है 90 डेज में करवाना है, इलेक्शन कमीशन ऑब्वियसली फिर वो उस फैसले पर अमल दरामद करेगा, निगरान हुकूमत उसको सपोर्ट कर रही होगी। देखें, हम आइन और कानून के पाबंद हैं। इस मुल्क में आज़ादाना, मुनसफाना, शफाफ इंतखाबात कराने का आइनी इदारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। ठीक है, वो जो शेड्यूल देंगे हम उसके मुताबिक उनकी तमाम ज़रूरियात पूरी करेंगे। जो तारीख़ वो देंगे उस तारीख़ के हवाले से माली वसाइल, इंतज़ामी वसाइल, सिक्योरिटी के वसाइल फ़राहम करना, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। ये ज़िम्मेदारी हम पूरी करें। ठीक। अच्छा, आपकी हुकूमत का ऑब्वियसली एक सबसे बड़ा मैंडेट कह लीजिए कि साफ़ और शफाफ इंतखाबात, जिसकी तरफ आप भी इशारा कर रहे हैं, बट ऑन दी अदर हैंड बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हुई हैं जो एक लिहाज से अच्छी इस तरीके से हैं कि बहुत जब पॉलिटिकल गवर्नमेंट होती है तो पॉलिटिकल स्टेक्स इन्वॉल्व होते हैं, चाहे उसमें निजकारी की बात हो, आप लोगों ने इनिशिएट किया, चाहे अफ़गान वाला मामला हो, जो भी इलीगल यहाँ पर शहरी हैं। आप समझ रहे हैं कि ये निजकारी वाला मामला आप लोगों के जाने से पहले कोई किसी डगर पे कहीं सही समत में चला जाएगा? मेरे ख्याल में उस पर बहुत तेज़ी के साथ काम हो रहा है। अच्छा, लेकिन आप हाज़रीन हैं उनकी मालूमात के लिए और एक दफ़ा फिर यकीन दहानी के लिए कि निगरान हुकूमत ने निजकारी के हवाले से अपने तौर पर किसी इदारे का इंतखाब नहीं किया। ठीक। जो फैसले पार्लिमान करके गई है, जो पिछली हुकूमत करके गई है, वो इदारे जो पहले से मंजूर शुदा हैं निजकारी की लिस्ट पर, उस पर मज़ीद अमल दरामद करना और बेहतर तरीके से तेज़ रफ्तारी से करना, वो हमारी ज़िम्मेदारी है। और जो निजकारी के जो हमारे वज़ीर हैं फवाद हसन फवाद साहब, उनका बहुत शानदार इंतज़ामी तजर्बा भी है, काबिलियत भी है, और जो मुझे इशारे मिल रहे हैं उसके मुताबिक बहुत तेज़ी के साथ काम होगा। 3 दिन पहले गालिबन शफकत महमूद साहब से भी मुलाकात हुई है। आई अंडरस्टैंड कि आपकी उनसे दोस्ती भी है, बट इस मुलाकात का कोई ख़ास एजेंडा या किसी उनकी ख्वाहिश पे हुई, आपकी ख्वाहिश पे हुई? मेरी मुलाकात उनसे पिछली जुमेरात को लाहौर में हुई थी। इसको मेरे ख्याल में 9-10 दिन हो गए। 9-10 दिन पहले जी। 3 दिन पहले कोई मुलाकात नहीं, दूसरी कोई मीटिंग नहीं हुई? नहीं। अच्छा, वो मेरे पास इसका सबूत भी मौजूद है कि मैं क्योंकि लाहौर में था। देखें, ये तमाम लोग हैं जिनसे एक सहाफ़ी के तौर पर। बिल्कुल ठीक है, लेकिन 3 दिन पहले क्योंकि दूसरी खबर चली ना कि 3 दिन पहले शायद कोई अलग से मुलाकात हुई है। ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई। और मालूमात के लिए कि पिछले 2 माह में एक साबिक सहाफ़ी के तौर पर मेरी तमाम लोगों से मुलाकात होती रहती है। दोस्त हैं पुराने, इनके साथ हमने मिलके काम किया हुआ है। तो जिस दिन मेरी उनसे मुलाकात हुई उससे अगले रोज़
میری شہباز شریف صاحب سے نہیں ملاقات I know, ہوئی، تو لیکن وہ پی ٹی آئی کے سب حوالے سے کیونکہ یہ چیز چل رہی ہے نا، وہ پریس کانفرنسز کا سلسلہ بھی جاری ہے، تو کہیں ایسا تو ان نہیں کو ہے ان کی ضرورت طرف سے بھی ہوگی، کوئی پریس کانفرنس ان ہو کو جائے؟ ضرورت ہوگی پریس ریلیز کی. میری باقی لوگوں سے بہت ساروں سے ملاقات ہوئی ہے، اس کا تو کوئی پریس ریلیز نہیں آیا. تو وہ ان کی خواہش ہوگی نہیں، وہ جو پریس میں پریس آنے کی. کانفرنسز ہو رہی ہیں میں اس کی بات کر رہی ہوں، اب پی ٹی آئی کے لوگوں کی نا، کہ وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں، کوئی سیاست چھوڑ رہا ہے، کوئی کسی اور دیکھیں پارٹی وہ میں جا رہا ہے. جو پریس کانفرنسز کر رہے ہیں وہ ان سے پوچھیں کہ وہ کیوں کر رہے ہیں. میرا نہ پریس کانفرنس کروانے میں کوئی کردار ہے، صحیح. نہ ان کو رکوانے میں کوئی کردار ہے، یہ ہمارا کام نہیں ہے. ایک آخری سوال، لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا کیئر ٹیکر دور میں گلا ہو رہا ہے، پیپلز پارٹی بھی کر رہی، پی ٹی آئی بھی کر رہی ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے خبر دیکھی ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی پرسوں غالباً جلسے کی اجازت مل گئی ہے. سو اچھا، اچھی چیز ہو رہی ہے، یعنی لیول پلینگ فیلڈ مل رہا ہے. الیکشن کیمپین بھرپور انداز میں ساری پارٹیز کر پائیں گے؟ کرنا چاہیے جی، سب کو ہونی چاہیے. ابھی آپ دیکھیں کہ 2 دن پہلے 18 اکتوبر کو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک بہت بڑی سرگرمی تھی کارساز واقعے کے حوالے سے، جو نجی میڈیا نے جو جس طریقے سے دکھایا، پاکستان ٹیلی ویژن نے وال ٹو وال اس کی کوریج کی. بلاول صاحب کی وہ تقریر جس میں انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا نواز شریف صاحب کو، بغیر کسی کاٹ پیٹ کے لائیو جو ہے وہ براڈ کاسٹ کی. تو ہمارا کام کسی ایک فریق کا ساتھ دینا نہیں ہے، ہمارا اس ریس میں کوئی گھوڑا نہیں ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی وی پہ ایٹ لیسٹ تمام جماعتوں کو کوریج ملے گی، الیکشن کیمپین وہ اپنی بھرپور انداز میں آپ دکھا رہے ہوں گے، ان کی مل بھی رہی ہے اور ملے گی بھی. تھینک یو ویری مچ فیڈرل منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ مرتضی سولنگی صاحب فار جوائننگ اس. ویل ٹیک اے بریک ہیئر، اسٹے ٹیونڈ. صہیونی ریاست اسرائیل کے سر پر خون سوار ہے. غزہ کے اندر نہ ختم ہونے والی جنگی جرائم کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ صدی میں آج سے پہلے اس قسم کے جنگی جرائم نہیں دیکھے گئے. دنیا کی تمام بڑی طاقتیں فلسطینی نہتی عوام کی نسل کشی کے خلاف آواز اٹھانا تو ایک طرف، صہیونی ریاست کے جنگی جرائم کا تذکرہ کرنے سے بھی گھبرا رہی ہیں. مغربی میڈیا پر صہیونیت مسلط ہو چکی ہے. پہلے بی بی سی کو برطانیہ بھر میں فلسطین کی حمایت میں چلائی جانے والی خبروں پر معذرت کے ساتھ اعتراف کرنا پڑا کہ انہوں نے عوام کو گمراہ کیا. پھر بی بی سی نے اپنے 6 رپورٹرز کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر فلسطین کی حمایت میں پوسٹ شیئر کرنے کے الزام میں آف ایئر کر دیا. جبکہ امریکی نشریاتی ادارے MSNBC کو 3 مسلمان اینکرز کو غزہ پر پروگرام کرنے کی پاداش میں معطلی کا سامنا کرنا پڑا. ان 3 اینکر پرسنز میں مہدی حسن، ایمن محی الدین اور علی ویلشی شامل ہیں. آج سے 3 روز قبل طاقت کے نشے میں دھت صہیونی ریاست نے جنگی جرائم اور انسانی حقوق کی پرواہ کیے بغیر غزہ کے الاہلی ہسپتال پر حملہ کرتے ہوئے 500 سے زائد افراد کو شہید کر دیا. شہید ہونے والوں میں مرد، عورتیں، بچے، ہسپتال کا عملہ سبھی شامل تھے. رہتی دنیا کی تاریخ میں ایسی ہولناک مثال کم ہی ملتی ہے جہاں ہسپتالوں کو نشانہ بنایا گیا ہو. اسرائیلی حملے کے بعد ہسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر یوسف ابو ریش نے 500 سے زائد لاشوں کے بیچ کھڑے ہو کر پریس کانفرنس کرتے ہوئے شہید ہونے والوں کی آہو پکار دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی. محض اتفاق کہیں یا اسٹریٹجی، امریکی صدر جو بائیڈن کے اسرائیل آمد اس وقت ہوئی جب صہیونی ریاست کے ہاتھوں غزہ میں الاہلی ہسپتال تباہ ہو چکا تھا اور مغربی میڈیا بھی حملے کا ذمہ دار اسرائیلی ایئر فورس کو قرار دے رہا تھا. مگر امریکی صدر جو بائیڈن نے نہ صرف دنیا بلکہ انسانیت کو ہی شرمندہ ہونے پر مجبور کر دیا. اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتنیاہو کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جو شواہد انہوں نے دیکھے ہیں ان کے مطابق اسرائیل نہیں بلکہ دوسری پارٹی غزہ کے ہسپتال پر حملے کی ذمہ دار ہے. امریکی صدر جو بائیڈن کا اسرائیل میں ایک ہیرو کی طرح استقبال کیا گیا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو انتہائی گرم جوشی سے امریکی صدر سے ملے. دوسری طرف عرب ممالک میں اسرائیلی حملے کو شدید تشویش کی نگاہ سے دیکھا گیا. موروکو، ایران اور دیگر عرب ممالک میں مظاہروں کا آغاز ہوا اور عرب ممالک کے سربراہان کو امریکی صدر جو بائیڈن سے پہلے سے طے شدہ ملاقاتیں منسوخ کرنی پڑی. امریکی صدر کا دورہ اسرائیل کسی بھی طرح سے عرب ممالک میں مثبت انداز میں نہیں لیا گیا. امریکہ کے خلاف عرب عوام میں نفرت پہلے سے زیادہ شدت اختیار کرنے لگی ہے. دوسری جانب اگر ہسپتال حملے پر سب سے پہلے رد عمل کا تذکرہ کیا جائے تو یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ غزہ کے الاہلی ہسپتال پر حملے کے فوری بعد
اسرائیلی وزیر اعظم کے آفس میں کام کرنے والے حنانیہ نفتالی نے ٹویٹ کے ذریعے تسلیم کیا کہ اسرائیل نے ہسپتال کو بمباری سے تباہ کیا، مگر تھوڑی ہی دیر بعد اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کرتے ہوئے الزام حماس پر عائد کر دیا۔ بی بی سی اور دیگر نشریاتی اداروں نے ہسپتال کو تباہ کیے جانے کے بعد رپورٹ کیا کہ اسرائیلی بمباری سے ہسپتال کو تباہ کیا گیا، جبکہ حماس کے پاس بڑے پیمانے پر تباہ کاری پھیلانے والا اسلحہ ہے ہی نہیں، اور ایسا صرف اسرائیلی بمباری سے ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ امریکہ تو ایک طرف، گزشتہ روز برطانوی وزیر اعظم رشی سوناک بھی اسرائیل یاترا پر پہنچے اور اسرائیل کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے فلسطین پر اسرائیلی جنگی جرائم کو مکمل طور پر نظر انداز کر گئے۔ صہیونی افواج کی غزہ کے مظلوم عوام پر ظلم کی داستان آج بھی جاری ہے۔ اب تک 3900 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں، جبکہ زخمیوں کی تعداد 12000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ زخمیوں میں 70% بچے اور عورتیں شامل ہیں۔ اسرائیل فلسطینی عوام کی نسل کشی کا ذمہ دار ہے، مگر امریکہ کا کردار کسی بھی صورت صہیونی ریاست سے کم نہیں۔ سلامتی کونسل میں اب تک جنگ بندی کے لیے 2 مختلف ریزولوشنز جمع کروائی گئی۔ پہلی ریزولوشن کو روس نے پیش کیا، جس کو امریکہ، برطانیہ، فرانس اور جاپان نے روک دیا، جبکہ جنگ بندی کی دوسری ریزولوشن برازیل نے جمع کروائی، جس کو 12 ممالک نے منظور کیا۔ روس اور برطانیہ غیر حاضر رہے، مگر امریکہ کے ویٹو کے بعد یہ ریزولوشن بھی رد کر دی گئی۔ اقوام متحدہ آج امریکہ کے ہاتھوں بے بس ہے۔ امریکی اشیرباد سے اسرائیل کے ہاتھوں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری ہے اور دنیا بے بسی کا منظر پیش کر رہی ہے۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.